अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो के साथ खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुर्की के बायरक्तर की ज़िल्मा अनमैन्ड फाइटर जेट के एक बहुत बड़े माइलस्टोन की। ये खबर ताज़ा सामने आई है, जहां की ज़िल्मा ने अपनी अंदरूनी हथियारों के खाने से टैबर 82 और टोलन पी स्मार्ट बमों का कामयाब टेस्ट फायर किया, और ये सब कुछ अपनी स्टेल्थ कैपेबिलिटी को बरकरार रखते हुए किया गया। ये तुर्की की डिफेंस टेक्नोलॉजी के लिए एक तारीखी लम्हा है, क्योंकि अब ये ड्रोन न सिर्फ दुश्मन की फिजाई दिफाई निज़ामों में घुसकर हमला कर सकता है, बल्कि अपने रडार सिग्नेचर्स को कम रखते हुए दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम्स को धोखा भी दे सकता है। तस्वुर करें एक अनमैन्ड जंगी त्यारा जो सुपरसोनिक रफ्तार के करीब जा सकता है। ईसा रडार जदीद सेंसर से लैस है और अब अंदरूनी बेस में हथियार जोड़कर स्टेल्थ मोड में रहते हुए टारगेट को निशाना बना सकता है। बायरक्तर टेक्नोलॉजी ने 30 जुलाई 2026 को फ्लाइट ट्रेनिंग एंड टेस्ट सेंटर में ये टेस्ट किया। सीरियल प्रोडक्शन मॉडल नंबर S2 ने पहले टेबर 82 जो कि रॉकेटसन का बना हुआ था उसको फायर किया, फिर असेल्सन के बने हुए टोलन पी को लॉन्च किया गया। दोनों ने टारगेट्स पर डायरेक्ट हिट्स की। ये टेस्ट इसलिए भी अहम है क्योंकि अंदरूनी वेपन बेस इस्तेमाल करने से त्यारे की एरोडायनामिक शक्ल बरकरार रहती है, रडार क्रॉस सेक्शन कम होता है और डेंसी एयर डिफेंस वाले इलाकों में डीप पेनिट्रेशन मिशंस के लिए बेहतरीन बन जाता है। बैकर का कहना है कि ज़िल्मा को ज्यादा मुवस्सर और सर्वाइवेबल बनाया जा रहा है। अब आइए थोड़ा पीछे चलते हैं और देखते हैं कि ज़िल्मा ने इससे पहले कौन से टेस्ट किए हैं। ये त्यारा 2021 में टेस्ट होना शुरू हुआ और 2022 के आखिर में इसने पहली कामयाब परवाज की। इब्तदाई टेस्ट्स में हाई स्पीड मैन्यूवर्स, फॉर्मेशन और हत्ता के F-16 के साथ सोलो फ्लाइट्स भी की। 2025 में इसके साथ वेपन इंटीग्रेशन शुरू हुआ। अक्टूबर 2025 में लाइव फायरिंग टेस्ट हुए, जहां PT-3 प्रोटोटाइप ने एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट से टोलन और टैबर 82 फायर किए और टारगेट्स को हिट किया। ये कैप्टिव कैरी ट्रेल्स के फौरन बाद था, जहां मुनेशन को लेकर परवाज की गई ताकि एरोडायनामिक्स और हैंडलिंग चेक की जाए। मार्च 2026 में LG के 82 और टैबर 82 के साथ मजीद टेस्ट हुए। जून 2026 में इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम के साथ फुली इंडिजिनस गाइडेंस टेस्ट किए गए, जहां अपने सेंसर से टारगेट डेजिग्नेट किया और बॉम्ब्स गिराए। अप्रैल 2026 में गोडगान BVR मिसाइल्स जो कि एयर टू एयर मिसाइल है उसको टेस्ट किया गया। ये इस ड्रोन का सबसे बड़ा टेस्ट था जिसने पूरी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। इस टेस्ट में एयर टू एयर मिसाइल की मदद से जेट पावर टारगेट ड्रोन को डिस्ट्रॉय किया गया था, जो दुनिया का पहला ऐसा केस था कि अनमैन्ड फाइटर एयरक्राफ्ट ने टारगेट को एयर टू एयर मिसाइल इस्तेमाल करते हुए हिट किया हो। नवंबर 2025 में मुराद ईसा रडार से F-16 जैसे टारगेट को लॉक किया गया। जुलाई 2026 में जेट 230 सुपरसोनिक मिसाइल से 120 किलोमीटर से ज्यादा दूर सी टारगेट को हिट किया गया। ये सब टेस्ट दिखाते हैं कि बैकर किस तेजी से प्लेटफॉर्म को मिच्योर कर रहा है। मेडन फ्लाइट से लेकर इंटरनल बेस फायरिंग तक सिर्फ चंद साल लगे। अब टेबर 82 और टोलन पी के बारे में तफसील से बात करते हैं। टेबर 82 रॉकेटसन का गाइडेंस किट है जो कि पाउंड बम स्टैंडर्ड MK82 500 पर लगता है। लेजर और GPS INS गाइडेंस से लैस है। मीटर लेवल एक्यूरेसी के साथ मूविंग टारगेट्स को निशाना बना सकता है। ये 28 किलोमीटर तक टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है।
اس کا پینیٹریشن ویریئنٹ بھی موجود ہے جو ہارڈنڈ ٹارگٹس جیسے کہ بنکرز کے لیے بہترین ہے۔ یہ منیشن نہ صرف ترکی بلکہ دیگر ممالک میں بھی استعمال ہو رہے ہیں۔ پاکستان، آذربائیجان اور سوڈان نے انہیں ایکوائر کیا ہے اور عملی آپریشنز میں استعمال بھی کیا گیا۔ آذربائیجان نے سو-25 پر تیبر 82 ٹیسٹ کیے۔ پاکستان اور دیگر ممالک بائرکٹر پلیٹ فارمز کے ساتھ انٹیگریٹڈ ایسے ہتھیاروں کو استعمال کر رہے ہیں۔ یہ ترکی کی ڈیفنس ایکسپورٹس کی طاقت کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تمام سسٹم ITAR ریسٹرکشنز سے آزاد ہیں، ایفیکٹو سمارٹ منیشن ہیں، افورڈیبل ہیں اور ریلائبل بھی ہیں۔ اب اگر قزلمہ پر نظر ڈالیں تو قزلمہ کیا ہے؟ یہ ایک جیٹ پاورڈ ان مینڈ ایئر کرافٹ ہے جو میک 0.9 کی سپیڈ کے ساتھ پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور 500 ناٹیکل مائلز تک جا سکتا ہے۔ یہ 1.5 ٹن تک پے لوڈ کیری کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ یہ کیریئر آپریشنز بھی سر انجام دے سکتا ہے۔ کان جیسے مین فائٹر جیٹس کے لیے لوئل ونگ مین کا کام سر انجام دے سکتا ہے۔ سوارم ٹیکٹکس کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مستقبل میں اس ایئر کرافٹ کو لے کر کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ قزلمہ کو آپریشنل ریڈینس کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے۔ 2026 میں سیریل پروڈکشن شروع ہو چکی ہے۔ ٹرکش ایئر فورس میں اسی سال انٹری ممکن ہے اور منیشن انٹیگریشن تقریباً مکمل ہو چکی ہے۔ اس ایئر کرافٹ سے ایئر ٹو ایئر میزائل، ایئر ٹو گراؤنڈ منیشن اور گلائیڈ بمز ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ دوستو تصور کریں فیوچر کانفلکٹ میں قزلمہ سوارم اینیمی ایئر ڈیفنس کو سپریس کریں، ڈیپ سٹرائک کریں بغیر پائلٹ کے رسک کے اور کاسٹ افیکٹو طور پر، تو کیا ہوگا؟ اس لیے ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسے ایئر کرافٹ آنے والے وقت میں کسی حد تک مین فائٹر جیٹس کو بھی ریپلیس کر سکتے ہیں۔ ترکی اس سب میں پہل کر رہا ہے اور اس ایئر کرافٹ کو تیز رفتاری کے ساتھ ترکی میں تیار کیا جا رہا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کا ریجنل امپیکٹ بھی بڑا ہے۔ پاکستان، آذربائیجان جیسے الائز کے لیے یہ بہت پرکشش ہے اور دونوں ممالک اس کو ترکی سے حاصل کرنے کی خواہش بھی ظاہر کر چکے ہیں۔ پابندیاں بھی کوئی نہیں، یہ بالکل 100% ترکی کا بنا ہوا انڈیجنس انوویشن ہے، نیشنل ٹیکنالوجی انیشیٹو ہے اور پاکستان جیسا ملک اگر اس کو حاصل کرتا ہے تو مستقبل میں اس کو آپریٹ کرنے میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ دوستو یہ سب کچھ ظاہر کرتا ہے کہ اگر ارادہ پختہ ہو تو منزل مل ہی جاتی ہے۔ ترکی کی جانب سے اس ایئر کرافٹ کو بنانے کا آغاز صرف چند سال پہلے کیا گیا تھا اور اب یہ اپنے تمام ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد جلد ہی ٹرکش ایئر فورس میں شامل ہونے جا رہا ہے اور مجھے قوی امید ہے کہ آنے والے سالوں میں یہ پاکستان ایئر فورس کے پاس بھی موجود ہوگا۔ آپ دوستوں کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ ان مینڈ ایئر کرافٹ پاکستان ایئر فورس حاصل کرے گی یا نہیں؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی دبا دیجیے تاکہ آئندہ بر وقت آپ سے ملاقات ہو سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔